इस नफिल को जिंदगी में जब भी जिस मकसद के लिए पढ़ूं तो अता कर दे, फिर करिश्मे देखे। यकीन जानिए सारी जिंदगी फिर वो कहते ना बैठ के खाएं, या अल्लाह में ये मेरा काम कर दे, मैं नफिल पढ़ूंगा, मानते ही काम हो जाता। और फिर सूरत पूरी करके फिर कोई सूरत मिलाएं, बस करें, अल्लाह ने फैसले कर दिए, अल्लाह ने फैसले कर दिए। 40 दिन सिर्फ इस नियत से ये नफिल पढ़ लें। सुन ले मेरी बात को, या अल्लाह इस नफिल को जिंदगी में जब भी जिस मकसद के लिए पढ़ूं तो अता कर दे, फिर करिश्मे देखे। सलातुल कबूलियत, या अल्लाह मैं कबूलियत की नियत से यह नफिल पढ़ रहा हूं। गौर से सुन रहे, 40 दिन, पर 40 दिन पढ़े ऐसे अल्लाह और बंदा हो, कोई ना मुझको याद रहे, तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना ये दिल आबाद रहे और नजर से अपनी सबको गिरा दूं, फकत तुझसे फरियाद रहे और यार रहे या रब तू मेरा और मैं तेरा यार रहूं, हर वक्त जिक्र फिक्र में तेरे मस्त रहूं, सरशार रहूं, होश रहे ना मुझको किसी का मगर मैं तेरा होशियार रहूं। 40 दिन ऐसे अगर पढ़ लें, या 40 दिन ना पढ़ें, 40 दफा ये नफिल पढ़ने हैं। रोज पढ़ लें, हफ्ते में 1 दफा पढ़ लें, 2 दफा पढ़ लें, 40 दफा ये नफिल पढ़ें, लिखते जाएं, आज मेरे 2 दफा हो ये नफिल हो गए, 2 नफिल बस पढ़ लें और नियत ये करें कि अल्लाह मेरे ये नफिल को ऐसी कबूलियत अता फरमा, ऐसी महबूबियत अता फरमा और ऐसा कोई निजाम अता फरमा कि मैं ये नफिल पढ़ूं जिस वक्त भी, जिंदगी में जिस मकसद के लिए भी, तेरी बारगाह में कबूलियत हो जाए। यकीन जानिए सारी जिंदगी फिर वो कहते ना बैठ के खाएं। एक साहब कहने लगे ये दौलत बना लो, ये माल बना लो, ये चीजें बना लो, फिर सारी जिंदगी बैठ के खाओ, यानी सारी जिंदगी इसकी आमदनी खाते रहो। कभी किसी वक्त, जो वक्त आपको सहूलत हो, जो वक्त आपको सहूलत हो, 40 दिन इस कबूलियत की नीयत से पढ़ लें। साहब कहने लगे मैं काबा के सामने गया ना, आंखें नीची करके गया, आंखें बंद करके गया, एहतियात से देखता था गिर भी ना जाऊं। मैंने जाके काबा के सामने आंखें खोली और सुना था कि जो पहली नजर काबा को देखेंगे, जो मांगेंगे कबूल होगा। मैंने पहली नजर में अल्लाह से यह मांगा कि या अल्लाह मैं जो दुआ मांगू कबूल कर दे। ऐसे ही अल्लाह पाक से आप मांगे कि या अल्लाह तू अपने गैब के खजाने से, तो अपने गैब के खजाने से मैं 40 दिन तुझसे मांगूंगा। 40 दिन का फैसला कर लें। जिंदगी 40 साल है, 80 साल है, 100 साल है, जितने साल भी है, अगर आप फैसला कर लें 40 दिन का कि मैं 40 दिन जो है ये नफिल पढ़ूंगा या 40 दफा पढ़ूंगा, कोई दिन नागा हो जाए क्या हर्ज है? वक्त नहीं मिला, जिंदगी की मसरूफियात हैं तो कोई हर्ज नहीं, अल्लाह की बारगाह में रियायत है। पर 40 दिन ये अगर 40 दफा कर लें और ये नियत कर लें या अल्लाह जिंदगी भर जो मांगू का कबूल हो, और अल्लाह कबूल करता है। फिर हत्ता कि यहां तक हो जाता है, यहां तक हो जाता है, यहां तक हो जाता है, फिर अल्लाह का निजाम है कि बंदा नफिल मान ले, या अल्लाह में ये मेरा काम कर दे, मैं नफिल पढ़ूंगा, मानते ही काम हो जाता। हाँ हाँ, जैसे मन्नत मानते हैं। हजरत इमाम हसन और इमाम हुसैन, सैयदना हसन और हुसैन जो है ये गुम हो गए, तो हजरत फातिमा, हजरत अली ने मन्नत मानी नफिल पढ़ने की, अल्लाह बचे मिल जाए हम नफिल पढ़ेंगे। 2 नफिल हाजर, और जब पहुंच किस पे, या कनाबुदु या नस्तईन पे, बस इसको फिर पढ़ पढ़, इतना पढ़ दोहरा, तेरे रोंगटे खड़े हो जाए, तेरे अंदर बेचैनी हो जाए, तेरे अल्लाह के साथ तारे मिल जाए, बेकली और बेकरारी की इंतहा हो जाए। इतना पढ़, इतना पढ़, इतना पढ़, इतना पढ़ कि तेरे अंदर एक कैफियत पैदा हो कि अल्लाह ने दे दिया। हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जब दुआ मांगी मांगी मांगी, आखिरकार जिब्रील आए कि अल्लाह के नबी बस करें, अल्लाह ने फैसले कर दिए, अल्लाह ने फैसले कर दिए, अल्लाह ने फैसले कर दिए। और फिर सूरत पूरी करके फिर कोई सूरत मिलाएं, फिर रुकू करें, फिर सजदे करें, फिर दूसरी रकत में इसी तरह सूरत फातिहा पढ़ें, और जब पहुंचे इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पे फिर इसको दोहराएं और बहुत पढ़ें, बहुत पढ़ें। फरमाया जो बंदा तहज्जुद के वक्त नफिल पढ़े, रमजान में भी और गैर रमजान में भी, रमजान के बाद भी, जो ये नफिल पढ़े और इस नफिल के पढ़ने में और अल्लाह जल्ल शानहू को इन दो सूरतों का वसीला दे के दुआ कहे और जो मांगे अल्लाह ताला फरमाते हैं। ये दोनों नफिल बहुत बहुत कमाल नफिल हैं, इंसान को ठोकरों से बचाते हैं, मुश्किलों से बचाते हैं, नाकामियों से बचाते हैं। रूहानी ताकत और जिस्मानी ताकत में बहुत ज्यादा मोहब्बत और प्यार, अपने आप को तवज्जो दी। मोहब्बत प्यार इसलिए इस्तेमाल किया कि अपनी रूहानियत को भी मोहब्बत देनी है, अपने जिस्म को भी मोहब्बत देनी है, और मोहब्बत एहतियात के साथ होती है। और मोहब्बत के लिए आपने अपने जिस्म पे और अपनी रूह पे तवज्जो देनी है। उसके लिए मैं एक चीज़ आपकी खिदमत में अर्ज करूँगा। आप सहरी में तो वैसे उठते हैं, 10 मिनट पहले उठ जाएं, आप तहज्जुद के सिर्फ 2 नफिल पढ़ लें, बस
6 पढ़ लें, 12 पढ़ लें, 2 नफिल पढ़ लें। अच्छा, उस 2 में बहुत सी नियतें कर लें, सलातुल हाजत, सलातुल इस्तिगफार, सलातुल तौबा। मौला जो जिंदगी पहली गुजरी उस पे नदामत, जो जिंदगी पहली गुजरी उस पे तौबा, जो जिंदगी पहली गुजरी उस पे इस्तिगफार। तू शहंशाह है, तू करीम है। तहज्जुद तो वैसे है, तहज्जुद तो वैसे है, उसको सलातुल हाजत और सलातुल तौबा और सलातुल इस्तिगफार। अच्छा, अगर मैं एक अमल बता दूं, अगर आप सलातुल तौबा, सलातुल तहज्जुद और सलातुल इस्तिगफार में पहली रकत में सूरतुल काफिरून 11 बार, दूसरी रकत में सूरत कुल हुवल्लाह, सूरतुल इखलास 11 बार। अल्लाह अकबर, बहुत ताकतवर अमल है। फरमाया जो बंदा तहज्जुद के वक्त नफिल पढ़े, रमजान में भी और गैर रमजान में भी, रमजान के बाद भी, जो ये नफिल पढ़े और इस नफिल के पढ़ने में, नफिल पढ़े और इस नफिल के पढ़ने में, ये नफिल में सूरतुल काफिरून उसमें शामिल करे, पहली रकत में 11 और सूरत कुल हुवल्लाह पहली रकत में 11, और अल्लाह जल्ल शानहू को इन दो सूरतों का वसीला दे के दुआ कहे और जो मांगे अल्लाह ताला फरमाते हैं। हत्ता कि यहाँ तक कह के फरमाया कि ये नियत करे कि अल्लाह दाएं हाथ में सूरतुल काफिरून और बाएं हाथ में सूरत इखलास के नक्श लिखे हुए हैं और लिखी हुई सूरत, और मैं तुझे इन 2 सूरतों का वास्ता देता हूँ कि मौला मेरे अंदर पाकी नहीं, मेरे अंदर मासूमियत नहीं, मेरे अंदर खताएं ही खताएं हैं, तू पाक है, तेरा कलाम पाक है, तू मुताहिर ताहिर है, और मेरा मौला तेरा कलाम ताहिर मुताहिर है और पाक है। अल्लाह इस कलाम के सदके में मुझे ये मुराद अता फरमा, मेरी ये मुश्किल हल फरमा, मेरी ये परेशानी दूर फरमा। और उसके अलावा ये सूरतें खुद आपके उन मसाइल का भी हल है जो जिंदगी में चल रहे हैं, क्योंकि सूरतुल काफिरून और सूरत इखलास, सूरत कुल हुवल्लाह, ये जादू का इलाज है, ये बंदिशों का इलाज है, ये नाकामियों का इलाज है, ये मुश्किलात मसाइल का इलाज है, ये नजर बद का इलाज है। ये इंसान को ठोकरें नहीं खाने देती, सूरत काफिरून ठोकरें नहीं खाने देती। जो शख्स कहता है मेरी जिंदगी में ठोकरें लिखी हैं, इस सब के मुकद्दर में सहर है ही नहीं, देखा कई बार चरागों को बुझाकर ठोकरें हैं, उससे कहिएगा ये तहज्जुद का अमल कर ले। आपको पता है कि आपने दूसरे से छठे रोजे तक सात सलाम का अमल भी किया, करेंगे, आज भी करेंगे, और बहुत ताकतवर अमल है 7 सलाम का। कुरान पाक के 7 सलाम है और बहुत हैरत अंगेज अमल है, सदियों से आजमूदा अमल है। मुश्किलात, मसाइल, नाकामी और परेशानियों के लिए उस अमल को नहीं छोड़ेंगे, उस अमल में तवज्जो करेंगे, उस अमल को फैलाएंगे। वो अमल तो इंशाल्लाह आप कर रहे हैं 7 सलाम का, और यकीनन उसमें बरकत और खैर है, यकीनन उसमें राहत और रहमत है, यकीनन उसमें अता आप ले चुके हैं। आज के चौथे रोजे में आप ले चुके हैं, और 7 सलाम का अमल आपको इल्म है आपने दूसरे रोजे से शुरू किया था, और छठे रोजे तक इंशाल्लाह ये चलेगा। लेकिन साथ ये जो नफिल मैंने बताए हैं ना, ये दोनों नफिल बहुत बहुत कमाल नफिल है, इंसान को ठोकरों से बचाते हैं, मुश्किलों से बचाते हैं, नाकामियों से बचाते हैं। फिर अल्लाह को अल्लाह के कलाम का वास्ता देंगे कि मौला मैं तो कुछ नहीं, ना मैं सुनी ना दौलत पल्ले, क्यों कर यार मनावा हूँ, ए दुख सनु हर दम रौसी, रोंदी ही मर जावा हूँ। अल्लाह को अल्लाह के कलाम का वास्ता दें, बड़ा शहंशाह करीम है, कबूल करता है। सोचें, रब हो, सूरतुल काफिरून, सूरत इखलास हो, तहज्जुद का वक्त हो, नफिल हो, सजदे हो, और फिर सेहरी का वक्त हो, और रमजान की रात हो, जिसमें हर रात में फरिश्ते कहते हैं है कोई मांगने वाला, है कोई चाहने वाला, है कोई लेने वाला। आप गुमान करें कि कबूलियत का कोई लम्हा है ऐसा जो हमसे कज़ा हो जाएगा? सारे कबूलियत के लम्हे हमने जमा करके अल्लाह के सामने फरियाद रखी है, इंशाअल्लाह कामयाब है, और सारे काम बन जाएंगे, सब मसले हल हो जाएंगे, सब नाकामियां दूर हो जाएंगी, और राहत, रहमत और बरकत और अता और शफकत के दरवाजे, और इंशाअल्लाह कबूलियत है। नहीं छोड़ेंगे अमल हम नहीं छोड़ेंगे, अमल नहीं छोड़ेंगे, और इस अमल को इंशाअल्लाह ताला हैरत अंगेज तौर पे तवज्जो से करेंगे, ध्यान से करेंगे, यकसुई से करेंगे। जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। तो ये जो एक ये पुराना लोटा है, भारी देखें कितना है। वाह जबरदस्त जबरदस्त, लकड़ी के पीसेस, और ये चक्की वो पड़ी हुई है। वाह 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 वाह। तो ये भी कहीं ऐसी ही किसी जगह से ये सारा कुछ पुरानी चीजें निकली हैं, चूंकि मेरे पास जगह नहीं है तो मैंने फिलहाल तो रख दिया है। ये इसका आप जिक्र कर रहे थे, ये भरे हुए हैं, ये देखें, वाह वाह, बर्तन भरे हुए हैं, इसमें सारे जगह ही नहीं है, इस चीज से कहाँ से ला? अरे अरे, ये भी इसी तरह से ये सारा ये पुराना व्हील है, पुरानी रेडियां होती थी, बैल रेडियां, जो जिसके आगे पुराने पहिए होते थे। ये पुरानी जूतियां हैं, ये जूतियां हैं। वाह, ये भी जूती पड़ी है। ये कितना पुरानी होगी इसमें? हटा लो, ये जूतियां पड़ी। ये वो जूती है जिसका हम जिक्र कर रहे थे। ये भी छोटी, ये बच्चे की जूती है, ये बड़ी की जूती है।
یہ پہن لیتے تھے, اور یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ پہننے کے بعد جو ہے کوئی ایسا مسئلہ, کوئی بیماری, کوئی چیز, کوئی کچھ نہیں. اور یہ ایسا کہ ایک لنک ہے باڈی کے اندر, کیونکہ ابھی بھی جو ڈاکٹرز ہیں وہ پیر سے ہی مساج کر کے سارا کچھ, ہارٹ کی بیماریاں اور سارا کچھ اسی سے کر رہے ہیں. تو یہ ایک آٹو مسلسل کا ایک چل رہا ہوتا تھا فطرت کے ساتھ. واہ واہ واہ. اچھا حضرت جی, یہ وہ اونٹ کی ہڈیاں جو آپ کہہ رہے تھے کہ یہ سارا کچھ ہے, اور اگر میں یہ پکڑوں, ہاں یہ اونٹ کی کھوپڑی ہے. اونٹ کی کھوپڑی, آپ دیکھیں نا پورا اونٹ کا پورا سر, اس کا پورا دیکھیے. اچھا یہ اونٹ کا پورا پاؤں پڑا ہے. ارے یہ دیکھیں نا پورا پاؤں خشک پڑا ہے, پورا پاؤں پڑا. یہ آپ کہاں سے, کب سے یہ ہے کہ میں نبی ہوں اور میں تم میری نبوت کا دعویٰ دنیا میں پھیلاؤ. کہنے لگا آپ نبی کیسے ہیں؟ نبوت کا دروازہ بند, ختم نبوت کی مہریں, تو آپ نبی کیسے ہیں؟ آپ تو کوئی نبی نہیں آ سکتا. کہنے لگے نہیں, وہ انسانوں میں تھا, جنات میں ہو سکتا, میں جن ہوں. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. عبادت سب کے لیے ہے تو نبوت سب کے لیے ہے, نبی تو کوئی نہیں آ سکتا. اس نے کہا نہیں, میں دنیا دوں گا, دولت دوں گا, مال, تیرے لیے خزانے بے بہا کر دوں گا, تو میری نبوت کا پرچار کر کے ایک نبی ہے, تکلیف نہیں آنے دوں گا, تکلیف کو میں خود روکوں گا, میں طاقتور جن ہوں. اس نے کہا نہیں, کہا سوچ لیں, غائب ہو گیا. وہ کہنے لگا میں ذکر کرتا تھا روزانہ, پھر آ کے بیٹھ جاتا تھا وہ بندہ, پھر میں ذکر کرتا تھا, پھر بیٹھ جاتا تھا. آخر کار اس نے مجبور کر دیا کہ مجھے نبوت, کہا میں تجھے تکلیف نہیں دوں گا, میں تجھے راضی کر کے کام چلاؤں گا, زبردستی نہیں کروں گا. اس نے کہا نہیں, ایسا ممکن نہیں. پھر وہ کسی اللہ والے کے سے اس نے رجوع کیا, اپنے مرشد سے رجوع کیا, اللہ والوں سے رجوع کیا. وہ کہنے لگے میرے مرشد نے فرمایا جب ذکر کیا کر, اور وہ آئے نا, اب دیکھنا میری طرف, وہ آئے نا تو فرمایا لجاہ قلبی سے کہا کر اللہ اکبر, اللہ اللہ اللہ. اس لفظ اللہ کو دل کی گہرائیوں سے, اندر کے درد اور وجود کی کیفیتوں سے, رواں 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 رواں, انگ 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 انگ, اور قطرہ قطرہ, اللہ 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 بولے. ہاں یہ بولے, فرمایا اس طرح. آپ جب وہ جن آیا نا اور فرمایا اس سے بات نہ کرنا, نہ سوال نہ جواب, کچھ بھی نہیں, وہ بولتا رہے, تو انہیں صرف اللہ کہنا ہے. اور جو آیا نا تو اس کو دیکھ آ کے بیٹھا, یہ کہنے لگے میں نے اپنا ذکر چھوڑ کے صرف لفظ ذات, اسم ذات, اللہ, بس ایسے کیا, ایک دم نیچے پیچھے جا گرا. یہ کیا کرتا ہے, مجھ سے بات کر. کہنے لگا نشانے پہ لگا تیر. آگ کا علاج, جن آگ سے ہے. وہ جادو کی شکل میں آیا یا بزرگ بن کے آیا, وہ جنات کی شکل میں آیا یا بیماری بن کے آیا, وہ آفت کی شکل میں آیا یا سحر بن کے آیا, وہ کسی نظر بد کی شکل میں آیا یا ہانڈی کا وار ہوا, اس کے لیے اللہ ہے. کیا ہے؟ کیا؟ ہاں, اس کے لیے اللہ ہے, اللہ ہے, اللہ. بس وہ کہتا رہا خاموش, آخر چلا گیا. دوسرے دن آیا, پھر یہی اس نے کوئی نہ بولا, اس نے اللہ کے نام کی ضربیں لگائیں, اللہ کے نام کی چوٹیں لگائیں, اللہ کے نام کے وار کیے. کہنے لگا میں ٹوٹ گیا ہوں. 2 دن, چند دن کے بعد کہا کہ میرا جسم زخمی ہے, تو میری بات مان جا. اور آخر کار آنا چھوڑ گیا. اس نے کہا حضرت آنا چھوڑ گیا. کہا الحمدللہ, اللہ نے تیرا ایمان محفوظ کیا, اور وہ جو شہرت اور جو عزت کے وعدے اور دعوے کرتا تھا, اللہ تجھے حق میں وہ عطا کرے گا. وہ نہ حق کے تھے, وہ جھوٹ کے تھے, وہ دھوکے کے تھے, وہ نبوت کے انکار کے تھے, یہ نبوت کے اقرار کے ہیں. یہ ختم نبوت کا اقرار ہے, یہ اس کے ہیں. اللہ اکبر. یہ لفظ بڑا طاقتور ہے, اس لفظ میں بہت قوت ہے, اس لفظ میں بڑی جان ہے. اللہ کو اللہ کے یقین سے, اللہ کو کس کے یقین سے, کس کے یقین سے. آپ کے ساتھ کوئی سویا اس کے کان میں کہو اللہ کو اللہ کے یقین سے, ایسے کان میں کہو. دیکھو دائیں بائیں, ابھی جاگ, اب کہو اللہ کو کس کے یقین سے. نام اللہ کا یقین کس کا, نام اللہ کا دھیان کس کا, نام اللہ کا تصور کس کا. اللہ کو اللہ کے یقین سے, اللہ کو اللہ کے دھیان سے, اللہ کو اللہ کے تصور اور وجدان سے, اس وجدان سے, اس کیفیت سے. آج آپ بیٹھ کے محمد الرسول اللہ, احمد الرسول اللہ لکھیں گے, اللہ تو آ رہا ہے اس میں, محمد کے بعد اللہ, احمد کے بعد اللہ. اور جو بیٹھ کے یقین سے آج اپنے فیصلے کروائیں گے, یا مسبب الاسباب سبب لی الخیر, اس کائنات کے رب کو تو پکارے کہ آج فیصلے کروائیں گے آپ, اور ہر جمعے کروا رہے ہیں, اور اپنی جھولیاں بھر رہے ہیں, اور آباد اور شاد ہو رہے ہیں, اور درود پاک پڑھ کے اس قبولیت پہ مہر لگوا دیں گے. یہ ہے یقین. بابا جی نے مجھے کہا 3 تسبیحاں پڑھ, اگر میں نے یہ تسبیحانے گے ذمے لگایا ہے تیرے ذمے, تو یہ کام کر, یہ عمل کر, اور اللہ سے یہ منوا لے, کیا میرا جذبہ ہے کہ میں وہ محنت کر رہا ہوں, کیا میرے جذبے میں فیصلہ کن انداز ہے, کیا میں اس کو قدردانی سے لے رہا ہوں,
کیا میرے اندر ادب ہے کہ مرشد نے میری ڈیوٹی لگائی ہے یا تسبیح خانے نے میری ڈیوٹی لگائی ہے کہ یہ عمل کر، اللہ سے یہ منوا، اعمال کے ذریعے، دعاؤں کے ذریعے، اپنی تعویذات کے ذریعے یا تجربات کے ذریعے؟ یقین، یقین، اور پھر اس پہ ٹوٹ جانا، ڈوب جانا، پھر اللہ اس کے ذریعے سے فیصلے بھی کرتا ہے، کام بھی لیتا ہے، اللہ اس کو ذریعہ بھی بناتا ہے عالم میں خیر پھیلانے کا۔ کچھ قمریوں کو یاد، کچھ قمریوں کو یاد، کچھ بلبلوں کو حفظ، عالم میں ٹکڑے ٹکڑے میری داستان کے ہیں، پھر اللہ اس کو یوں ذریعہ بناتا ہے۔ کچھ قمریوں کو یاد، کچھ بلبلوں کو حفظ، عالم میں ٹکڑے ٹکڑے میری داستان کے ہیں۔ یقین کے ساتھ جو چلا ہے اور جس کی ڈیوٹی لگ گئی ہے وہ بس پھر ڈوب گیا ہے، اپنے آپ کو یقین سے چلایا ہے اور کر کے بھی دکھایا ہے، منوا کے بھی دکھایا ہے اور مقصد پا کے بھی دکھایا ہے، اللہ اسے کام لیتا ہے۔ اور جس کا یقین بیچارے کا کمزور اور اس کا مقصد کمزور اور اس کا جذبہ کمزور، کبھی کر لیا کبھی نہیں کیا کبھی ہو گیا، وہ اللہ اس سے کام نہیں لیتا، اللہ کسی اور کو لے آتا ہے۔ اللہ یجتبی الیہ من یشاء، پھر کسی اور کا اللہ انتخاب کر کے اس کو لا کے اس سے کام لیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے سہرا اس کے گلے میں ہوگا۔ یہ ہے یقین، یہ ہے یقین، اور اس یقین کے ساتھ اللہ سے اپنے کام منوانے ہیں، اسی یقین کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ تسبیح خانے کا سفیر بننا ہے، اس یقین کے ساتھ تسبیح خانے کے نظام کو اعمال کے ذریعے چلوانا ہے، منوانا ہے، اس یقین کے ساتھ، اس یقین کے ساتھ۔ یہ یقین اصل یقین ہے، یہ یقین کامل یقین ہے۔ اس یقین کے ساتھ جو یہ یقین کے ساتھ چلتا ہے، اللہ اس کو اس یقین کے ذریعے سے انسانیت میں خیر کے پھیلانے کا ذریعہ بناتا ہے، پھر اللہ پاک اس کو قبول کرتا ہے۔ ٹھیک ہے نا؟ یہ یقین ہے۔ انگلیوں میں انگلیاں ڈال کے جو ہم اللہم کافہ پڑھتے ہیں، وہ یقین ہے اصل میں کہ اللہ کا نام لیتے ہیں، زندگی کی راہیں کھل جاتی ہیں، بندشیں دور ہوتی ہیں، ناکامیاں ختم ہوتی ہیں، مشکلیں حل ہوتی ہیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں۔ یقین ہے کہ جو شخص جمعے کے بعد اپنی جگہ پر بیٹھے 7 بار سورۃ قل واللہ، 7 بار فلق، 7 بار ناس پڑھے گا، آئندہ آنے والے جمعے سے آفات، بلائیں، مصیبتیں، تکلیفیں اللہ اس سے دور کر دے گا، اللہ اس سے۔ اور جو جمعے کے بعد جمعے کے دن عصر اور مغرب کے درمیان آیت الکرسی 70 بار پڑھے، جیسے آپ ذکر خاص ہوتا ہے، ذکر بعد آیت الکرسی میں لگ جائیں، 70 بار ہو جائے، نہ بھی ہو تو کمی مغرب کے بعد بھی پوری ہو سکتی ہے۔ اللہ سے جو منوائے اللہ اسے عطا کریں گے، جو منوائے اللہ اسے عطا کریں گے، اللہ عطا کریں گے۔ دیکھیں بعض جذبے والے ہیں، میرے پاس لکھا ہوا ہے، کوئی بجلی والے کہتے ہیں ہمیں خدمت ہماری قبول کریں، ویلڈر والے کہتے ہیں ایک شخص کہتے ہیں میں 4 پائیاں بننا جانتا ہوں، میری خدمت قبول کریں، ایک شخص کہنے لگے میں اے سی کی سروس کر سکتا ہوں، لگا سکتا ہوں، میری خدمت قبول کریں۔ قبول ہو یا نہ ہو، ان کا اجر لکھا جا رہا ہے، ان کا ثواب لکھا جا رہا ہے، ان کا میٹر چالو ہو گیا صدقہ جاریہ کا۔ آپ بھی کسی شعبے کو جانتے ہیں، تفصیل سے کاغذ پہ لکھیں، میں یہ جانتا ہوں، یہ شعبہ، میرا نام یہ ہے، 2-4 نمبر موبائل کے، 1-2-3 نمبر گھر کے، اور میں یہ کام کر سکتا ہوں، وضاحت سے صاف صاف لکھ کے استقبالیہ بھیجیں۔ اپنا حصہ، کوئی چھوٹی سی تار، کوئی مرمت، کہیں کوئی خدمت، مولا میرا حصہ مل جائے، میرا خیر میں حصہ مل جائے۔ یہ دیکھیں انہوں نے لکھ کے دیا ہے کہ جب بھی ضرورت ہو ہمیں سعادت ہے، اپنا نام، پتہ، پیشہ تفصیل سے لکھ کے، آپ بھی ایسے لکھ کے دیں۔ یقین کی دنیا کے ساتھ چلتے ہوئے نظام عالم چلتا ہے، جس کو پتا ہے کہ میں نے خدمت اگر موقع مل گیا کرنی ہے، میرے وارے نیارے ہو جائیں گے، میری مشکلیں حل ہو جائیں گی، میری مصیبتیں انشاءاللہ ہوتی ہیں۔ آپ وہ ہیں جنہوں نے پایا ہے، آپ وہ ہیں جنہوں نے جھولیاں بھری ہیں، آپ وہ ہیں جو آباد اور شاد ہوئے ہیں۔ تو کیا خیال ہے تسبیح خانے نے اگر کوئی میں نے خدمت دی ہے تو اس کو جذبے بڑھائیں گے یا کمزور ہیں؟